इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप खामोश बैठें या पीपल पार्टी के लोग या जमात इस्लामी के लोग या दूसरी पार्टियों के लोग। वक्त का तकाजा ये है कि हम सब मिल जोड़ के इस पार्लियामेंट को, आज राजा जिस टोन में बोला ठीक बोला, ये पार्लियामेंट पाकिस्तान के तमाम 25 करोड़ इंसानों की नुमाइंदा पार्लियामेंट है। पाकिस्तान की तमाम पॉलिसियाँ इस पार्लियामेंट से निकलनी चाहिए। हमारे इदारों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आइन में जो फ्रेम है उसमें रहें, आए इकट्ठे मिलकर अपने उसको निकालें, वरना मारदार से क्या होगा? किन को मारेंगे आप? किन को मारेंगे? लोग आपसे पूछेंगे। दुनिया को पता है कि जिस हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं ये हुकूमत इलिजिटिमेट है, गलत है, दहशत और बदमाशी के नतीजे में वो ज़हूर में आई है। अगर मैं इमरान की पार्टी की जगह होता, मैं बिल्कुल खारिजी सफ़ीरों को बुलाता और उनसे कहता कि जो कुछ ये हुकूमतें कर रही हैं उस कल IMF आएगी, पता नहीं हमारा क्या कबाड़ा कर देगी। इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ तहरीक इंसाफ के साथियों से कि मेहरबानी करें, सोचें। अपनी सियासत के बहुत वक्त गुजर गया, 16 महीने गुजर गए। इलिजिटिमेट नाजायज़ हुकूमत लगी हुई है, फैसले कर रही है। वो स्पीकर बोल रहा है जी जुनैद अकबर अगर आप फलानी मीटिंग में आए होते। जुनैद अकबर किस मीटिंग में आता? आपने 500 की पार्लियामेंट जॉइंट सिटिंग की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें से 50 आदमियों को बुलाया। इनमें क्या सुरखाब का फल है? कौन सा सुरखाब के फल लगे हुए हैं कि आप महमूद को बुलाते हैं, बाकी पार्लियामेंट को नहीं बुलाते हैं? सारी पार्लियामेंट को बुलाएं, आर्मी चीफ भी आए, तमाम इदारे आए, जजेस आए, और हम सब मिल बैठ के सर जोड़ के इस मुल्क के बचाने की कोशिश करें। और बचाने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि आइन का बोलबाला होगा, पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी, हर इदारा अपने फ्रेम में होगा, पार्लियामेंट अपने फैसले करेगी। इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लोगों में इतनी अहलियत है कि वो इस मुल्क को इन बुरानों से निकाले। गॉड ब्लेस यू। सवाल ले आपकी एक सियासत है, हम माजी से देखते आ रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ आपका एक नैरेटिव है, और माजी में PDM बना, रहबर कमेटी का जो है वो भी हमने बनते हुए देखा। वो लोग आज आपके पास नहीं है। इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आपका अलायंस है, वो सारे गल सुन भाई, इस्टेब्लिशमेंट से हमारी कोई दुश्मनी नहीं। इस्टेब्लिशमेंट अपने आइन के उस फोरम में रहे जो आइन न्यूल के लिए हम उनको सल्यूट करें। कोई फर्द, कोई जज, कोई जर्नल, कोई सियासतदान, कोई कारकुन, कोई जर्नलिस्ट जो आइन से खिलवाड़ करेगा हम उसकी मुखालफत करेंगे। ये हमारा वो है। पाकिस्तान के तश्कील नौ की ज़रूरत है, जमहूरी पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत है। हमने बहुत टाइम ज़ाया किया, 75 साल। अब टाइम नहीं है, अब टाइम नहीं है। अभी गोरायू बोलना चाहता था कि अख्तर जान की उस पर फायरिंग हुई है, बच्चे जख्मी हो। स्पीकर कहते हैं नहीं बोलने दूंगा। तुम कौन होते हो? तुम कौन होते हो? तुम खुद 2 नंबर के हवालदार जी। तुझे किस? मैं आज भी यही कहता हूँ कि इस आदमी के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस होनी चाहिए। हमारी अपनी असम्बली रहे, उसके साथ हम कोशिश करें कि इतनी एक दूसरे के खिलाफ टकरे न मारें कि उसका नुकसान पाकिस्तान को हो। उसका इलाज ये है कि विदिन 4 मंथ नए इंतखाबात कराएं। इमरान जीतता है, तस्लीम कर लें, इमरान जीतेगा। आपकी गलतकारियों ने, आपकी बदकारियों ने, आपके करप्शन ने, आपकी अकरबा परवरी ने इमरान को शोहरत के आसमानों पे पहुंचा दिया। लेट हिम फ्री। क्या आसमान गिरेगा अगर ये पार्लियामेंट कल ये रेजोल्यूशन पेश कर दे कि हमारा कोई एतराज़ नहीं है, इमरान को जमानत पे रिहा कर दो। उसकी भी इज्जत बच जाएगी, आपकी भी इज्जत बच जाएगी, मुल्क चल जाएगी। जी देखिए, बात की उसमें आपने 2 बार नवाज शरीफ साहब का नाम लिया। उनके भाई वज़ीर आज़म है, बेटी उनकी वज़ीर आज़म पंजाब है। आप उनसे क्या उम्मीद लगाए बैठे? नहीं, बात ये देखिए, आप बड़ी मुश्किलों से बाज़ लोग बनते हैं, मुश्किलात होती हैं। आपके पास स्टेटमेंटशिप की जितने लोग हैं उनमें नवाज शरीफ सर फहरिस्त है या दूसरा नंबर पे है। वो जानता है और उसे पता है कि ये जो मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, ये सुबह शाम हम एक दूसरे के कपड़े उतारते हैं, गालियाँ देते हैं एक दूसरे को, इसका नतीजा क्या होगा? इसका हमें कोई नुकसान नहीं होगा। अब महमूद को बिल्कुल खुदा नाउज़ बिल्लाह वो कर दे, लेकिन नुकसान पाकिस्तान को होगा। फिर इसके संभालने का कोई नहीं आएगा। जी सर, आप जो कोशिश कर रहे हैं, जो तहरीक आइन वाली, उसका कोई नतीजा निकल रहा है?
بالکل نکلے گا. ہم نے یہاں آئین کی فوجداری لانی ہے اور ہر اس قوت کے خلاف ہم نے لڑنا ہے جو آئین سے اسی کے ساتھ ہی ایڈ کر لے کہ آپ تو آئین کی بات کر رہے ہیں لیکن پاکستان تحریک انصاف آپ کے ساتھ بھی ہے, اسٹیبلشمنٹ سے ان کے مذاکرات چل رہے ہیں, تو اس قاتل سے بھی مقتول ایسے نہیں, ایسا ہوتا ہے. ہمارے اداروں کو, ہمارے لوگوں کو لت پڑ گئی ہے پارٹیوں کے اندر پارٹیاں بنانا. اس کا ہم نے فائدہ دیکھا, فائدہ کیا ہوا؟ ہماری غلط پالیسی کی وجہ سے ہم بنگال ایسٹ پاکستان کھو چکے. ہماری غلط پالیسی, بلوچستان یہ, بلوچستان وہ. بلوچستان کیسے آپ کی بات مانے؟ ایک بات میں بھول گیا, یاد آئی. بلوچستان کی جو موجودہ حکومت ہے ان غریبوں سے لکھوا دیا گیا 200 میل یا 400 میل کا علاقہ, قلعہ عبداللہ, قلعہ سیف اللہ, جوب, اس کے تمام منرلز OGDC ایل یا کوئی اور 2 محکموں کو دے دیے گئے ہیں. اور انہیں یہ کہ اس میں بلوچستان کا حصہ صرف 10% ہوگا. یہ کون مانے گا بابا؟ یہ کون مانے گا؟ آئین کہتا ہے, 18th امینڈمنٹ کہتی ہے کہ صوبوں کے وسائل پہ صوبوں کا اختیار ہوگا. اس کے خلاف ہم جا رہے ہیں کورٹ. ہم یہ کام نہیں ہونے دیں گے کہ سارے منرلز آپ لوٹیں گے, لوگ آئیں گے اور 10% ہمارے صوبے کا ہوگا. نہیں, نہ ہم یہ مانیں گے. اور جس انداز میں خیبر پختونخوا کی پارٹی لگی ہوئی ہے, تحریک انصاف والے لگے ہوئے ہیں اپنے منرلز کو بچانے کے لیے, وی سپورٹ دیم. آپ نہ مجبور کریں لوگوں کو. پھر پوائنٹ آف نو ریٹرن جو آئے گا نقصان اس ملک کا ہوگا. خدا کے لیے اس ملک پہ رحم کریں. جی اس وقت جو امن و امان کے حالات ہیں بلوچستان میں بھی, KP میں بھی, خاص طور پہ بلوچستان میں بھی, وہاں ہمارے پاس قیمتی معلومات ہے, بڑا قیمتی صوبہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا پرامن رہنے کا حل کیا ہے؟ یہ حل یہی ہے کہ یہاں ان کے پاس بول بالا ہو, منتخب پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہو, آئین کے تحت دی گئی خود مختاری صوبوں کو ملی ہو, صوبوں کے وسائل پنجاب کے وہ, سندھ کے وہ, فلانا کے وہ, سرائکیوں کے وہ, ان پہ آئینی طور پہ وہاں کے اشارہ کسارہ نہیں, آئینی طور پہ ان کا حق تسلیم. ابھی دیکھیں تو کہاں سے کر رہا ہے, عمرے سے آیا. میں عرض کر رہا تھا اب چاہتے کیا ہیں, میں کچھ اس نے خراب کر دیا. میں عرض کر رہا ہوں کہ کوئی نہیں بھاگے گا. دیکھو یہ پاکستان زندہ باد میں کیسے کہوں؟ بلوچ جب اس کو آپ غلام بنانا چاہیں گے تو وہ پاکستان زندہ باد کیسے کہے گا؟ پختونخوا وطن کو جب آپ قبضہ کرنا چاہیں گے, پاکستان تب زندہ باد ہوگا میرے بھائی جب بلوچ زندہ باد ہوگا, جب پنجابی زندہ باد ہوگا, جب سرائکی زندہ باد ہوگا. مل بیٹھ کے ہم سارے مسائل کا حل نکال سکتے ہیں. یہ افسوس اس بات کا ہمارے سارے ادارے جانتے ہیں, اور ہمارے بڑے کمپیٹنٹ ادارے ہیں, سول اور ملٹری دونوں, سارے ادارے جانتے ہیں کہ کون الیکشن جیت گیا. میں ریکویسٹ کروں گا فوجیوں سے, میں ریکویسٹ کروں گا پولیس کے افسران سے, میں ریکویسٹ کروں گا اپنے ملٹری ٹروپر سے کہ بابا آپ حکومت پاکستان کے ملازمین ہیں. آپ نے بات کی کہ ایک منٹ میرے دوست, مہربانی کریں اپنے بچوں پہ کسی فرد کے لیے گولیاں نہ چلائیں. آپ کے بچے ہیں, آپ اس ملک کے ادارے ہیں. کسی ایک پارٹی کے لیے بچوں کو مارنا یہ بغاوت کی طرف جائے گا. جی بابا. آپ نے بات کی کہ ہمارے اپنے ادارے, تو کیا ادارے والے بھی آپ کو اپنے سمجھتے ہیں؟ اور دوسرے مدنیات کی بات کی, مدنیات اسٹیبلشمنٹ لے کے جا رہے ہیں یا حکومت؟ حکومت ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو, جو بھی آئین کے خلاف کام کرے گا ہم ان کا راستہ روکیں گے. ہم نے آئین کی تحفظ کا 10 دفعہ اٹھایا ہے. انہوں نے اٹھایا ہے, وہ گپ لگاتے ہیں. انہوں نے تو یہ حلف بھی اٹھایا, ہر سرکاری افسر کا یہ حلف اٹھاتا ہے کہ میں سیاست میں مداخلت نہیں کروں گا. اگر کسی کو شوق ہے سیاست کا, بسم اللہ, آپ سیکرٹری فلانا ڈپارٹمنٹ کی وردی اتار دیں, آ جائے. جنرل صاحب آپ وردی اتار آئے, پھر دیکھیں ووٹ لینا کتنا آسان کام ہے, اپنے پیچھے لوگوں کو چلانا کتنا آسان کام ہے. مہربانی کریں, اپنا کام کریں, ہم اپنا کام کریں, اور اکٹھے مل کر آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو. جنرلز اینڈ ججز آل کلیکٹیو وزڈم کی ضرورت ہے اس ملک کو بچانے کی. سارا خطہ جنگوں کی لپیٹ میں جا رہا ہے.
میں ریکویسٹ کرتا ہوں جو بھی ذمہ داران ہیں اس ملک کے، خدا کے لیے تمام ہمسایوں کی میٹنگ بلائیں بشمول ہندوستان، ایران، افغانستان، تاجکستان، ترکمانستان، کہ بھائی اس خطے کو اس دوزخی جنگ کے وہ اسلحوں سے کس طرح بچایا جائے. یہ خدمت ہوگی. یہ خدمت نہیں ہے کہ آپ تحریک انصاف کی بچوں کو بے عزت کریں یا کسی جرنلسٹ کے کیا نام ہے نورانی کیا ہے اس کے بھائیوں کو غائب کر دے وہ پتہ نہ چلے کہ وہ کہاں ہے. یہ ظلم کی انتہا ہے. بابا گوڑ